बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शादी की रात मेरे शौहर को दौरा पड़ गया। उसने मुझे तलाक दे दी। मैं बहुत रोई, क़यामत टूट पड़ी जब वो वापस होश में आया। उसी वक्त उसने मेरा हलाला करवाने के लिए कमरे में एक ऐसी चीज़ लाई जिसे देखते ही जान निकल गई, क्योंकि आज की रात मेरी ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत रात थी। मैंने उस शख्स को पा लिया जिसे चाहते हुए ज़माने बीत गए थे। आज हम दोनों शरई बंधन में बंध चुके थे। वो मेरा शौहर था और मैं उसकी बीवी। दिल चाहता कि चिल्ला चिल्ला कर सबसे कहूँ कि आज मैं मुज़म्मिल की बीवी बन चुकी हूँ। मुज़म्मिल सिर्फ़ और सिर्फ मेरा है, उस पर सिर्फ मेरा हक़ है। मैं फूलों से सजे बिस्तर पर बैठी थी, तभी दिल में ख़्याल आया कि मुझे उठकर आईने में अपना चेहरा तो देख लेना चाहिए। आखिर मैं कैसी लग रही हूँ? मुज़म्मिल मुझे देखकर मुझ पर तो फ़िदा हो जाएगा। मैंने जल्दी से आईने में नज़र दौड़ाई। मैं बहुत ज़्यादा हसीन लग रही थी। सुर्ख रंग मुझ पर बहुत जच रहा था। मैं खुद को देखकर शर्मा गई थी, क्योंकि मेरे कानों में मुज़म्मिल का कहा हुआ जुमला गूंज अक्सर कहा करता था, शर्मिला, शादी का दिन कितना खूबसूरत होगा ना, मैं तुम्हें सुर्ख जोड़े में देखूंगा। तुम यकीन ही नहीं कर सकती मुझे सुर्ख रंग से कितनी मोहब्बत है। थोड़ी देर बाद कमरे के बाहर से खटपट की आवाज़ सुनाई देने लगी। मैं समझ गई थी कि मुज़म्मिल आ गया है। मैं जल्दी से बेड पर बैठ गई और अपने मुंह पर घूंघट भी डाल लिया था। मुज़म्मिल कमरे में दाखिल हो गया। मेरे दिल की धड़कनें बेतरतीब होने लगीं। मुज़म्मिल मेरे पास आकर लंबे लंबे डग भरने लगा। मैं हैरान हुई कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। मैं मुंतज़िर सी बैठी थी कि आखिर मुज़म्मिल कब मेरे चेहरे से घूंघट उतारेगा। इसी इंतज़ार में काफ़ी देर हो गई थी, मगर मुज़म्मिल ने मेरा घूंघट नहीं पलटा। वो सिसकने लगा। वो सरगोशियों में कह रहा था, अम्मी, अम्मी। मैं घबरा गई थी। जल्दी से घूंघट पलट कर देखा। मेरे शौहर का रंग ज़र्द पड़ चुका था। अब वो थर-थर काँप रहा था। उसके चेहरे पर ठंडे पसीने आ रहे थे। वो बार-बार अपनी वालिदा को पुकार रहा था। मैंने मुज़म्मिल थे वो बार-बार अपनी वालिदा को पुकार रहा था। मैंने मुज़म्मिल को झंझोड़ डाला। मैं बोली, क्या बात है मुज़म्मिल? क्या हुआ है आपको? सब खैरियत तो है ना? तब वो एकदम से मेरी जानिब मुतवज्जे हुआ। उसकी आंखों में खून उतर आया। वो बोला, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ शर्मिला, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। मुज़म्मिल ने मुझे 3 तलाक़ें दे दीं और बेड पर बेजान सा होकर गिर गया, जबकि मैं हक्का बक्का बैठी रह गई। ये सब क्या था? 5 साल की मोहब्बत के बाद आखिरकार आज हम एक दूसरे के हो गए थे। मुज़म्मिल मेरा हो गया था। उसने कितना इंतज़ार किया था इस दिन का। वो कहता था कि वो दिन मेरी ज़िंदगी का खूबसूरत तरीन दिन होगा, जब तुम मेरी ज़िंदगी में शामिल हो जाओगी। तो फिर आज उसे क्या हो गया था? उसने ये भी ना सोचा कि शर्मिला ने मेरी खातिर कितनी कुर्बानियाँ दी हैं। मैं साकित सी बैठी हुई थी। मेरे सामने मुज़म्मिल लेटा हुआ था। शायद वो बेहोश हो चुका था। मैंने घड़ी पर नज़र डाली। रात का 1 बज चुका था। मैं सोच में पड़ गई कि अब जब मेरा शौहर होश में आएगा और मुझे कहेगा कि मैं थर-थर काँप रही थी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये आंसू बढ़ते ही चले गए। मैं फूट फूट कर रोने लगी। शायद ये मेरे रोने की आवाज़ थी, जिसे सुनकर मेरा शौहर एकदम से उठ बैठा। वो बड़ी हैरत से मुझे देख रहा था। फिर बोला, क्या बात है शर्मिला, तुम रो क्यों रही हो? मैं चुपचाप रोती रही। तो वो बोला कि क्या हुआ, मुझे हासिल करके तुम्हें खुशी नहीं हुई? फिर उसने मेरा हाथ पकड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाए, तो मैं करंट खाकर पीछे हट गई। मैं बोली, मैं आप पर हराम हो चुकी हूँ। आपने मुझे तलाक दे दी है। आपने बहुत बुरा किया है मेरे साथ। मुज़म्मिल कहने लगा, ये तुम क्या कह रही हो? अपने हवास में तो हो। मैंने कब दी तुम्हें तलाक? यार ये क्या? वो भी सोच में पड़ गया। शायद उसे भी याद आ गया था कि उसने मेरे साथ कितना बुरा कर दिया है। मुज़म्मिल ने अपना सर दोनों हाथों में गिरा लिया। उसने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए और मुझे बोला कि माफ़ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मगर तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, इसका हल निकाल लूँगा। शर्मिला, तुम जानती हो ना कि तलाक के बाद हलाला होता है। हम दोनों हलाला कर देते हैं। तुम रुको, मैं अभी बंदोबस्त करता हूँ। इतना कहकर मेरा शौहर कमरे से बाहर निकल गया, जबकि मैं तो बहुत गहरी सोच में पड़ गई कि न जाने अब मेरा शौहर मेरे साथ क्या करने वाला है। न जाने अब वो मुझसे कौन सा इम्तिहान लेगा। तभी कमरे का दरवाज़ा खुला था। वो कमरे में दाखिल हुआ। उसने मेरे सामने एक ऐसी चीज़ रखी जिसे देखकर मैं थर-थर काँपने लगी। वो बोला, शर्मिला लो, मैं तुम्हारा हिलाला इस चीज़ के साथ कर देता हूँ। मैं कमरे से बाहर जा रहा हूँ, तुम्हारा हिलाला हो गया है। कल हम दोबारा निकाह कर लेंगे। तुमने फ़िक्र नहीं करनी। मेरा शौहर चला गया, जबकि मैं थर-थर काँप रही थी। मुझे ज़िंदगी में पहले कभी इतना खौफ नहीं आया था जितना आज आ रहा था। मेरा शौहर बाहर चला गया, जबकि वो चीज़ मेरी आंखों के सामने पड़ी थी।
जो मुझे डराने के लिए काफ़ी थी। तब मैंने बड़ी हिम्मत की और अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा फ़ैसला ले लिया। मैं अपने कमरे की खिड़की से कूद कर बाहर निकल आई। मैं नहीं जानती थी कि मुझे कहाँ जाना है, मगर मुझे जाना पड़ रहा था, उस शख्स से बहुत दूर जिससे मुझे बहुत मोहब्बत थी। मगर मैं कहाँ जानती थी कि मेरा शौहर, मेरा नाम शर्मिला है। मैं गाँव में पली बढ़ी थी। हमारे ख़ानदान का गाँव के बहुत बड़े आला और असर रसूख वाले ख़ानदानों में शुमार होता था। ख़ानदान तो बड़ा था, फिर ख़ानदानी दुश्मनियाँ भी बहुत थीं। पहले पहल तो बहुत ज़्यादा दुश्मनियाँ थीं। सुनने में आया कि हमारे ख़ानदान और रईस ख़ानदान में इस कदर दुश्मनी थी कि इस चीज़ का चर्चा बहुत दूर दूर तक हो गया था। मगर अब वो सारी बातें माजी का हिस्सा बन चुकी थीं। हम बच्चे अब जवान हो चुके थे। हम स्कूलों और कॉलेजों से तालीम याफ्ता इंसान थे। इस बात पर यकीन करते थे कि जियो और जीने दो। ये दुश्मनियाँ तो सिर्फ़ हमारे नज़दीक वक्त का ज़ियाँ थीं। ये सिर्फ़ मेरी सोच ही नहीं थी, बल्कि मेरे बड़े भाई भी कुछ इसी किस्म की सोच रखते थे। मैंने अक्सर अपने भाइयों के मुँह से सुना था कि रईस ख़ानदान के लोग भी अब बहुत संभल चुके हैं। इनके बच्चे भी पढ़ लिख चुके हैं। वो हमारे रास्ते में आ जाएं तो चुपचाप गुजर जाते हैं, किसी किस्म की बदमाशी वगैरह नहीं करते। मैंने इनसे ज़्यादा इन मामलात में कभी दिलचस्पी नहीं ली थी। मेरे लिए ये ही काफ़ी था कि अब मेरे भाई और वालिद को किसी किस्म की दुश्मनी का सामना नहीं है। खैर, मैंने कॉलेज की तालीम हासिल कर ली तो मैंने अब्बू के सामने शहर जाकर यूनिवर्सिटी की तालीम हासिल करने की ज़िद रख दी थी। मेरे अब्बू बहुत ज़्यादा अच्छे थे। इन्होंने ज़िंदगी के हर मामले में मेरा बहुत ज़्यादा साथ दिया था। मेरी शर्त सुनकर कहने लगे, बेटा बस पढ़ लिख लिया जितना पढ़ना था, अब तुम घरदारी सीखो। तुम जानती हो क्या, जब तुम्हारी अम्मी ब्याह कर मेरे घर आई थीं तो वो बहुत कम उम्र थीं, मगर फिर भी उसने पूरा घर संभाल लिया था। बेटा, जो कोई भी बहू घर लेकर जाता है उसके दिल में ही अरमान होता है कि बहू घर संभालेगी। तुम्हारे ससुराल वालों ने तुम्हारी डिग्रियां चाटनी तो नहीं है। अब्बू की बातें सुनकर मेरी आंखें भीग गई थीं। ना जाने क्यों मेरा दिल दुख गया था। हालांकि बातें तो अब तभी हमारे पास मौजूद थे। कहने लगे, अब्बू ये तो नाइंसाफ़ी है। आपने हम दोनों लड़कों को तो तालीम दिलवा दी है, फिर बहन को क्यों नहीं दिलवाते? हो जाएगी इसकी शादी भी, आप इतनी फ़िक्र मत किया करें। मेरे भाइयों ने मेरा साथ दिया था, इसलिए अब्बू भी मान गए थे और यूँ मुझे शहर जाकर तालीम हासिल करने की इजाज़त मिल गई थी। अब्बू ने जाते हुए मुझसे बस इतना कहा था कि बेटी, तुम मेरा नाम, मेरी इज़्ज़त कभी ख़राब मत होने देना। मैंने इस दम उनसे पक्का वादा कर लिया था। यूँ मैं शहर में तालीम हासिल करने लगी थी। मैं महीने में 4 दिन के लिए घर जाया करती थी। मैंने अब्बू की बात को पल्लू से बांधे रखा था, इसलिए पूरा साल बीत गया, तब भी मैंने किसी लड़के के साथ दोस्ती नहीं की थी। दोस्ती तो बहुत दूर की बात है, मैंने तो कभी किसी के साथ सलाम दुआ भी नहीं की थी। मेरी तालीम का दूसरा और आखिरी साल शुरू हो चुका था। एक दिन मैं सुबह के वक्त मेरी आँख बहुत देर से खुली थी, जिसकी वजह से मैं लेट हो गई। मैं अंधाधुंध भागती हुई यूनिवर्सिटी के मेन रोड पर जा रही थी। मुझे आसपास की कुछ खबर नहीं थी। तब मुझे एहसास हुआ कि कोई मुझे अपनी जानिब बुला रहा है। एक्सक्यूज़ मी, सुने, रुकें, और ना जाने क्या क्या, लेकिन मुझे आसपास की कुछ परवाह नहीं थी। तभी मुझे एक गाड़ी की आवाज़ सुनाई दी। पीछे मुड़कर देखा तो पता चला एक लड़का मुझे बचाते बचाते गाड़ी की जद में आ गया था। वो सड़क पर पड़ा कराह रहा था, उसके इर्द गिर्द खून ही खून था। मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई, चीखने चिल्लाने लगी। तभी दीगर तलबा ने एम्बुलेंस को बुला लिया। वो उस लड़के को हस्पताल ले गए थे। मैं इस सारे वाक़े से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी। मेरा दिल बहुत ज़्यादा घबरा रहा था। सारा दिन यूनिवर्सिटी में मुझसे कोई क्लास नहीं लेकर होती थी। मैं सारा दिन उस लड़के के लिए दुआएं करती। अगले दिन वो लड़का यूनिवर्सिटी आ गया। उसके हाथ में पट्टी बंधी हुई थी। मैं उसके पास गई और बोली, मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ, मेरी वजह से आपके साथ ये सब हुआ है। वो मेरी जानिब देखकर मुस्कुरा रहा था। कहने लगा, फ़िक्र की बात नहीं है, मैं ऐसी छोटी मोटी चालियाँ, क्योंकि जानता हूँ आप फूल से भी ज़्यादा नाजुक हैं। मैं हंसती थी। उसने बात ही ऐसी की। मैं बोली, आपको ये पते की खबर किसने दी? वो बोला, हमारा पूरा गाँव जानता है कि मलिक नज़ीर की इकलौती बेटी बहुत नाजुक है। मैं उसकी बात सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान हुई थी। मैं बोली, क्या तुम हमारे गाँव से हो? वो कहने लगा, हाँ, मैं रईस ख़ानदान का चश्मो चिराग हूँ। मैं उसकी बात सुनकर एकदम साकित हो गई थी। मैं बोली, तुम जानते हो ना कि मैं तुम्हारे दुश्मनों की बेटी हूँ। वो मेरी बात सुनकर दीवाना वार हंसने लगा। बोला, ए लड़की, तुम किस ज़माने में रहती हो? इस दौर में दुश्मनियाँ वगैरह नहीं चलती। जिन लोगों का लड़ाई झगड़ा था, जब वो नहीं रहे तो लड़ाई क्यों रहे? तुम छोड़ो इन बातों को, अपना ख्याल रखो। अब मैं वापस फ्लैट पर जाकर आराम करूँगा। मैं उसकी बात सुनकर हैरान हुए बिना न रह सकी।
میں بولی اگر جانا ہی تھا تو آگے آئے کیوں تھے؟ بولا میں نے بچپن میں سنا تھا کہ ملک نذیر کی بیٹی کے گھر ایک زخمی چڑیا آئی تھی جس کی اس نے خوب دیکھ بھال کی، مگر وہ چڑیا مر گئی۔ اس صدمے سے ملک نذیر کی بیٹی پورا ہفتہ بیمار رہی۔ وہ یہ سمجھنے لگی کہ اس نے چڑیا کی صحیح سے دیکھ بھال نہیں کی، اس لیے مر گئی۔ وہ بات مجھے یاد تھی۔ میں نے سوچا تم نے میرا اتنا خون بہتے ہوئے دیکھا ہے، کہیں اس بات کو دل پر لگا کر بیمار نہ پڑ جاؤ۔ میں یونیورسٹی صرف تمہاری وجہ سے آیا تھا تاکہ تم پریشان نہ ہو جاؤ۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سے تاثرات تھے، پھر وہ کچھ کہے بنا ہی چلا گیا، جبکہ میں ہکا بکا کھڑی رہ گئی۔ پھر وہ 3 دن تک پڑھنے نہیں آیا تھا۔ جب آیا تو ایسا لگا جیسے میرا بہت کوئی پرانا ساتھی مجھ سے ملنے آ گیا ہو، میرا دوست میرے پاس آ گیا ہو۔ میرے دوست کا نام مزمل تھا۔ ہم دونوں کی بہت اچھی دوستی ہو گئی۔ اب ہم دونوں سارا دن باتیں کرتے رہتے۔ یوں ہی 1 سال بیت گیا، ہمیں پتہ بھی نہیں چلا۔ بس اتنا ہوا کہ سال کے شروع میں جو یہ دوستی تھی، سال کے آخر تک محبت بن گئی تھی۔ یونیورسٹی کے آخری دن میں رو پڑی تھی۔ میں بولی مزمل ہماری اس محبت کا انجام کیا ہوگا؟ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا تھا نکاح۔ وہ کہنے لگا اب ہم دونوں کے خاندان میں کوئی دشمنی نہیں ہے، اس لیے یہ نکاح بہت آسانی سے ہو جائے گا۔ میں نے بہت غلط کیا تھا جو اس کی باتوں پر یقین کیا تھا۔ خیر جب میں امتحانات سے فارغ ہو کر واپس حویلی لوٹی تو مجھے ہر طرف رونق ہی رونق نظر آئی۔ میرے استفسار کرنے پر اس نے بتایا کہ میرے دونوں بھائیوں کی شادی کی تیاریاں چل رہی ہیں۔ میں یہ سب سن کر بہت خوش ہو چکی تھی۔ ہر طرف خوشیوں کا سماں تھا۔ خیر ایک بہت ہی پیارے سے دن میں بہت اچھی بھابھی میرے گھر کی رونق بن کر آ گئی تھیں۔ پھر امی کو میری شادی کی فکر ستانے لگی۔ وہ ابو سے بار بار کہتی تھیں کہ میری بیٹی کبھی کچھ سوچیں۔ ابو بھی اب رضامند ہو چکے تھے، وہ میرے لیے رشتے ڈھونڈنے لگے تھے۔ میں نے جھٹ سے مزمل کو کال کر دی۔ مزمل نے مجھ سے کہا کہ میں جب بھی تمہارا رشتہ مانگنے آؤں گا فوراً ہاں ہو جائے گی، اس لیے میں بہت زیادہ پر امید تھی۔ مزمل کہنے لگا شرمیلا ذرا صبر کرو۔ میں بولی میں جلدی میں نہیں ہوں، میرے گھر والوں کو میری شادی لگا، میں رشتہ کس منہ سے مانگنے آؤں گا؟ ابھی تو میرا رزلٹ نہیں آیا، میرا رزلٹ آ جائے، میں جاب کرنے لگوں تو رشتہ مانگ لوں گا۔ مزمل کی بات میں وزن تھا، اب مجھے ہی کچھ نہ کچھ کر کے اپنے گھر والوں کو ٹال کر رکھنا تھا۔ ایک دن امی ابو بیٹھے میری شادی کی بات کر رہے تھے، میں ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ میں بولی ابو یہ کہاں کا رواج ہے کہ دلہن اپنی شادی کے فنکشنز ہی انجوائے نہ کر سکے؟ ابو میں اپنے رزلٹ کی فکر میں ہوں، شادی میں کیا خاک مزہ کروں گی؟ ابو میری بات سن کر ہنس دیے۔ وہ بولے شرمیلا ابھی ہم تمہارا رشتہ پکا کر دیتے ہیں، پھر شادی بعد میں۔ میں نے زور سے نفی میں سر ہلایا۔ میں بولی پہلے میرا رزلٹ آئے گا پھر کچھ اور ہوگا۔ ابو نے میری یہ بات بھی مان لی۔ اب رزلٹ تک میرا رشتہ ٹل گیا، میری زندگی میں سکون آ گیا تھا۔ میری اور مزمل کی محبت پروان چڑھتی جا رہی تھی۔ ہم سارا دن ایک دوسرے کے ساتھ فون پر باتیں کیا کرتے۔ یہ وقت بھی گزر گیا، ہمارا رزلٹ آ گیا۔ میں نے بہت اچھے نمبروں میں امتحان پاس کیا تھا، جبکہ مزمل فیل ہو گیا تھا۔ وہ بہت غمزدہ تھا، میں بھی پریشان ہو چکی تھی۔ پھر سے گھر میں میری شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھیں۔ میں نے مزمل سے کہا اب تو میرا رشتہ لے آؤ۔ مزمل مجھ سے لڑنے لگا کہ میں بہت خود غرض ہوں، میں اس کا احساس نہیں کرتی، میری تو جان پر بن گئی تھی، میں کرتی تو کیا کرتی۔ خیر اب کی بار میری شادی کی بات ہوئی، میں نے خود کو سیڑھیوں سے گرا لیا، میرے ہاتھ کی ہڈی پر فریکچر آیا۔ مجھے اس قدر تکلیف تھی کہ میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی تھی۔ میرا درد میرے والدین سے دیکھا نہیں جا رہا تھا، جبکہ میں زمین پر پڑی بلبلا رہی تھی۔ میں نے مزمل سے یہ بات کی تو خوش ہو گیا، کہنے لگا تم تو بہت عقل مند ہو۔ یوں ہم دونوں کی محبت کو پورے 5 سال بیت گئے تھے۔ مزمل مجھے ٹالتا رہا، میں اس کے عشق میں اس قدر پاگل تھی کہ اس کی ہر بات کو سچ سمجھتی رہی۔ ان 5 سالوں میں نے اپنی شادی رکوانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا تھا۔ کبھی خود پر مرگی کا دورہ طاری کر لیا تو کبھی بستر سے لگ جاتی۔ میرے والدین میری فکر میں سوکھ سوکھ کر کانٹا بن چکے تھے۔ ادھر مزمل نے مجھ سے کہہ دیا تھا میرے والدین تمہارا رشتہ مانگنے نہیں آئیں گے، اگر تم مجھ سے سچی محبت کرتی ہو تو میرے پاس چلی آؤ۔ میں نے اس کی یہ بات بھی مان لی، اپنے والدین کو رسوا کر کے مزمل کے ساتھ بھاگ گئی۔ میں نے بہت غلط کیا، مگر میں مجبور ہو چکی تھی۔ جس دن میری مزمل کے ساتھ بات نہیں ہوتی تھی ایسا لگتا تھا میری سانس بند ہو جائے گی۔ میں گھبرائی سی رہنے لگی، یہاں تک کہ میری بھوک پیاس تک اٹھ جاتی تھی۔ میں ساری رات سو نہیں پاتی تھی، اس وجہ سے میں مزمل سے نہیں لڑتی تھی، وہ ہی تھا مجھ سے اکثر ناراض ہو جاتا۔ میں رو رو کر اسے منایا کرتی۔ میں نے مزمل کو حاصل کرنے کے لیے 5 وقت کی نماز شروع کر دی۔
جب وہ مجھ سے ناراض ہو جاتا تو مزمل کے مان جانے کے لیے تہجد کی نماز پڑھا کرتی، 10 روزے رکھنے کی منت مانا کرتی، تب کہیں جا کر مزمل کا دل میرے لیے موم ہوتا۔ اب جب اس نے مجھ سے کہا کہ گھر سے بھاگ کر آ جاؤ تو میں تمہارے پاس تم سے شادی کر لوں گا، مجھے لگا میں نے مزمل کی بات نہ مانی تو میں اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کھو دوں گی۔ یہ سودا مجھے قبول نہیں تھا۔ میں نے مزمل کے ساتھ گھر سے بھاگ جانے کا فیصلہ کیا۔ میں نے اپنے والدین کو پہلے ہی بہت غم دے دیے تھے۔ میں نے سوچا بس یہ آخری غم ہے، اس کے بعد میری توبہ۔ خیر مجھے مزمل حاصل ہو گیا تھا، اس سے شادی بھی ہو گئی، مگر شادی کی رات ہی اس نے مجھے طلاق دے دی۔ پھر حلالہ کے لیے ایک بے جان گڈا میرے پاس لے آیا تھا۔ اس نے وہ گڈا میرے پاس رکھ دیا اور بولا اس کے ساتھ حلالہ کر لو، میں صبح تم سے دوبارہ نکاح کر لوں گا۔ تب مجھے مزمل کی ذہنی حالت پر شک ہوا، اس لیے میں اس کے گھر سے بھی بھاگ گئی، مگر میری بدقسمتی کہ اس نے مجھے آدھے راستے سے پکڑ لیا، مجھے کھینچتا ہوا اپنے ساتھ گھر لے گیا۔ آج زندگی میں پہلی بار مجھے مزمل سے بہت خوف آ رہا تھا۔ وہ مجھے پھولوں سے سجے ایک کمرے میں لے گیا، ایسا لگتا تھا جیسے وہ جنون میں ہو۔ کہنے لگا شرمیلا مجھے سرخ رنگ سے بہت خوف آتا ہے، جانتی ہو کیوں؟ تمہارے باپ کی گولی لگی تھی میری ماں کو، وہ خون سے لت پت ہو گئی تھی، وہ سرخ ہو چکی تھی۔ شرمیلا مجھے تم سے کوئی محبت نہیں ہے، میں نے تو بس تم سے اپنی ماں کا انتقام لینے کے لیے یہ شادی کی تھی۔ میری ماں کا انتقام تو تب پورا ہوتا جب تم بھی گر جاتی، مگر میں نے تم سے دوہرا انتقام لیا ہے۔ تم نہ تو زندوں میں ہو نہ ہی مردوں میں۔ تمہارا باپ تیتر کے شکار کا بہت شوقین تھا، اسے یہ پتہ نہیں چلا اس کی گولی تیتر کو نہیں میری ماں کو لگے گی، لیکن مجھے علم تھا کہ میرا شکار تم ہو، تمہارے باپ کی عزت ہے۔ میں نے تمہیں طلاق دے دی ہے، اب تم میرے کسی کام کی نہیں ہو، جہاں جانا چاہتی ہو وہاں چلی جاؤ۔ میں تو تمہیں یہاں اس لیے لے کر آیا ہوں تاکہ تمہیں سب سچ بتا دوں۔ میں ششتر سی کھڑی تھی، مزمل باہر نکل گیا، میں لٹی پٹی کھڑی تھی۔ میں نے اس محبت سے رسوائی کے سوا کیا پایا تھا؟ میں نے کتنا ظلم کیا تھا خود پر اور اپنے والدین پر، جو اس کی محبت کی جھوٹی کہانی کا کردار بن گئی۔ میں مزمل کے گھر سے نکل آئی، وہ انتقام میں ذہنی مریض بن چکا تھا۔ اس نے مجھے اپنے سکون کی خاطر استعمال کیا تھا۔ میں نے کیا پایا تھا؟ میرے دونوں ہاتھ خالی تھے، میرے پاس رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ میں اپنے والدین کے گھر کس منہ سے جاتی؟ میں نے ان کو صرف تکلیف ہی دی تھی، اس لیے میں دارالامان چلی گئی۔ میں نے باقی کی زندگی یہاں بسر کرنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ میں جانتی ہوں مجھ جیسی بری لڑکیوں کا یہی انجام ہوتا ہے۔ اب مجھے ساری زندگی تنہا ہی رہنا تھا۔ ایک دن قسم پرسی کی حالت میں مجھے موت آ جائے گی۔ میری یہی کہانی ہے، سب لڑکیوں سے یہی گزارش ہے کہ ایسی جگہ کبھی دل نہ لگانا جہاں والدین کی رسوائی کا خطرہ ہو، اور کبھی ایسے لڑکے کے ساتھ عمر گزارنے کے خواب مت دیکھنا جو تمہارے ساتھ رشتے کی بنیاد ہی تمہیں گھر سے بھگا کر کرنا چاہے۔ ایسا انسان جو تمہیں دوسروں کی آنکھ میں برا بنا دے، کیا وہ تمہیں عزت دے پائے گا؟ کبھی نہیں۔ اپنے دل کی بات کسی دوست سے، کسی ہمدرد سے کہہ دینی چاہیے، کیا پتہ وہ اچھا مشورہ ہی دے دے۔ کاش میں نے بھی اپنی بھابھی سے یا اپنی والدہ سے دل کی بات کر لی ہوتی تو وہ مجھے اتنا بڑا قدم اٹھانے سے روک دیتی۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔